अल्लाहुम्मा खैर। सूरह हिजर, सब बोले अल्लाहु अकबर। तारफ सुन लीजिए, सूरह हिजर, सूरतुल हिजर। इस सूरत की आयत नंबर 94 से मालूम होता है कि यह मक्का मुकरमा में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के इब्तदाई ज़माने में नाज़िल हुई थी, क्योंकि इस आयत में पहली बार आपको खुलकर इस्लाम की आम तबलीग का हुक्म दिया गया है। सूरह के शुरू में ये हकीकत बयान फरमाई गई है कि कुरान करीम अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल की हुई किताब है। जो लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं, एक वक्त आएगा जब वो तमन्ना करेंगे कि काश वो इस्लाम ले आते। ये लोग हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी माज़अल्लाह मजनून कहते हैं, कभी काहन करार देते थे। इन बातों की तरदीद करते हुए कहा कि इन बातों की तरदीद करते हुए इसकी जो हकीकत थी आयत नंबर 17 और 18 में बयान फरमाई गई। इन लोगों के कुफ्र की असल वजह इनका तकब्बुर था, इसलिए इब्लीस का वाक़या आयत नंबर 44 से लेकर 26 से लेकर 44 तक में बयान किया गया है। सूरतुल हिजर में इब्लीस का भी जिक्र है कि उसके तकब्बुर ने किस तरह उसको अल्लाह ताला की रहमत से महरूम किया। कुफार की इबरत के लिए हज़रत इब्राहीम, हज़रत लूत, हज़रत शुएब, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वाक़यात इख्तसार के साथ सूरतुल हिजर में बयान हुए हैं, बयान फरमाए गए। हाँ, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को तसल्ली दी गई है कि इन काफिरों की हट दर्मी की वजह से वो ये ना समझे कि इनकी मेहनत बेकार जा रही है। उनका फरीज़ा इतना है कि वो मौसर अंदाज में तबलीग करें। जब वो बेहतरीन तरीके पर इंजाम दे रहे हैं, अपना काम वो सही कर रहे हैं, नताइज की ज़िम्मेदारी उन पर नहीं है। सूरत का नाम कौम समूद की बस्तियों के नाम पर रखा गया है जो हिजर कहलाती थी। कौम समूद की बस्तियों को क्या कहा जाता था? हिजर। और उनका जिक्र सूरत की आयत नंबर 18 में आया है। कौम समूद की बस्तियाँ, उनका नाम क्या था? हिजर। इसलिए सूरत का नाम हिजर है। 80 नंबर आयत में इसका जिक्र आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने। अलिफ लाम रा, हकीकी मानी अल्लाह रसूल ही बेहतर जानते हैं। ये परगज़ीदा किताब और रोशन कुरान की आयतें हैं। कुफार आखिरत में मोमिनों पर अल्लाह की रहमत के मनाज़र देखकर बार बार आरज़ू करेंगे काश वो मुसलमान होते। यानी काफरत का आखिर में, यानी जब जन्नत में उनको नेमतों और राहतों में देखेंगे ना, फिर ख्वाहिश करेंगे कि काश हम भी मुसलमान होते। तो अल्लाह ताला ये बता रहा है कि आज तो नहीं ना मान रहे मेरे नबी, मगर कल ये हसरत बनकर उनके सामने होगा सब कुछ। आप गमगीन ना हों, इन्हें छोड़ दीजिए। वो खाते पीते रहें और ऐश करते रहें, और इनकी झूठी उम्मीदें इन्हें आखिरत से गाफिल रखें, फिर वो अनकरीब अपना इंजाम देख लेंगे। आप पूरी हुज्जत तमाम कर दें, तबलीग करें, सारे काम कर दें, लेकिन उसके बाद परेशान ना हो कि ये क्यों नहीं मानते। और हमने कोई भी बस्ती हलाक नहीं की मगर ये कि उसके लिए एक मालूम नोश्ता कानून था जिसकी उन्होंने खिलाफ वर्जी की और अपने इंजाम को जा पहुँचे। अल्लाह का अज़ाब ऐसे ही नहीं आता। अल्लाह फरमाता है नाफरमानी में जो लोग हद से बढ़ते तभी अज़ाब आता है। अल्लाह तो मेहरबान है, अल्लाह किसी के साथ ज़्यादती करता ही नहीं है। कोई भी कौम कानून अरूज व ज़वाल के अपनी मुकर्ररा मुद्दत से ना आगे बढ़ सकती है ना पीछे हट सकती है। और कुफार गुस्ताखी करते हुए कहते हैं, ऐ शख्स जिस पर कुरान उतारा गया है, बेशक तुम दीवाने हो, तुम हमारे पास फरिश्तों को क्यों नहीं ले आते अगर तुम सच्चे हो। हम फरिश्तों को नहीं उतारते। अल्लाह फरमाता है महबूब कह दो कि हम फरिश्तों को नहीं उतारा करते मगर फ़ैसला हक़ के साथ, यानी जब अज़ाब की घड़ी आ पहुँचती है तो इसके नफाज के लिए उतारते हैं। अभी तुम्हें ढील दे रहा हूँ कि तुम माफ़ी मांग लो, तौबा कर लो, मगर जब अज़ाब का वक़्त आ जाएगा तो फिर वो फरिश्ते अज़ाब लेकर आते हैं, तो इसमें जल्दी ना करो। और इस वक्त इन्हें मोहलत नहीं दी जाती। बेशक ये ज़िक्र अज़ीम कुरान हमने ही उतारा है और यकीनन हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये देखें, ये कुरान का इजाज़ है, ये अल्लाह की किताब है और इसकी शान ये देखें कि इसमें कोई ज़ेर ज़बर का भी फ़र्क नहीं होता। सुबहान अल्लाह। इसके लफ्ज़ ब लफ्ज़ ये महफूज है। 1400 साल से जब से कुरान उतरा है ये उसी तरह महफूज है। बोलो सुबहान अल्लाह, मिल के बोले
اور تورات اور انجیل اور زبور صحیفے ان میں رد و بدل ہے، لیکن قرآن کی اللہ کا یہ فضل دیکھے، اللہ خود اس کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے ہی قرآن اتارا ہے، بے شک یہ ذکر عظیم قرآن ہم نے ہی اتارا ہے، اور ہاں یقیناً ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ بہت بڑی دلیل ہے، کبھی دیکھ لیں قرآن، اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیں، معافیاں مانگیں، توبہ کر لیں، آپ اندازہ کریں کہ قرآن میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتا، کیونکہ اللہ اس کی حفاظت خود کر رہا ہے۔ تو جس کی رب حفاظت کرے اس کو کوئی بدل نہیں سکتا۔ اور بے شک ہم نے آپ سے قبل پہلی امتوں میں بھی رسول بھیجے تھے، اور ان کے پاس کوئی رسول نہیں آتا مگر یہ کہ وہ اس کے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے۔ اس طرح ہم اس تمسخر اور استہزاء کو مجرموں کے دلوں میں داخل کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ اس قرآن پر ایمان نہیں لائیں گے، اور بے شک پہلوں کی یہی روش گزر چکی ہے، بے شک پہلوں کی جو پہلے تھے، بے شک پہلوں کی یہی روش گزر چکی ہے، اور اگر ہم ان پر آسمان کا کوئی دروازہ بھی کھول دیں اور ان کے لیے یہ بھی ممکن بنا دیں کہ وہ سارا دن اس میں اوپر چڑھتے رہیں، تب بھی یہ لوگ یقیناً یہ کہیں گے کہ ہماری آنکھیں کسی ہیلا اور فریب کے ذریعے باندھ دی گئی ہیں، بلکہ ہم لوگوں پر جادو کر دیا گیا ہے۔ اور بے شک ہم نے آسمانوں میں کہکشاؤں کی صورت میں ستاروں کی حفاظت کے لیے قلعے بنائے، اور ہم نے اس خلائی کائنات کو دیکھنے والوں کے لیے راستہ کیا، ستارے اور سیارے، سبحان اللہ۔ اور ہم نے اس آسمانی کائنات کے نظام کو ہر مردود و شیطان یعنی ہر سرکش قوت کے شر انگیز عمل سے محفوظ رکھا، مگر جو کوئی بھی چوری چھپے سننے کے لیے آ گھسا تو اس کے لیے پیچھے ایک جلتا چمکتا شہاب ہو جاتا ہے، یعنی شہاب ثاقب۔ کبھی دیکھا آسمان سے ستارہ ٹوٹتا ہے تو وہ شیطانوں کے پیچھے بھاگتا ہے جو سن گن لینے جاتے ہیں۔ اور زمین کو ہم نے گلائی کے باوجود پھیلا دیا، اور ہم نے دیکھ لیں اس کا بھی ذکر ہے جو آسمان سے ستارہ نیچے ٹوٹ کے آتا ہے، سبحان اللہ۔ اور زمین کو ہم نے گلائی کے باوجود پھیلا دیا، اور ہم نے اس میں مختلف مادوں کو باہم ملا کر مضبوط پہاڑ بنا دیے، اور ہم نے اس میں ہر جنس کو مطلوبہ توازن کے مطابق نشوونما دی، اور ہم نے اس میں تمہارے لیے اسباب معیشت پیدا کیے، اور انسانوں اور جانوروں اور پرندوں کے لیے بھی جنہیں تم رزق مہیا نہیں کرتے۔ اللہ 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 اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اور کائنات کی کوئی بھی چیز ایسی نہیں مگر یہ کہ ہمارے پاس اس کے خزانے ہیں، اور ہم اسے صرف معینہ مقدار کے مطابق ہی اتارتے رہتے ہیں، اور ہم ہواؤں کو بادلوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے بیچتے ہیں، سبحان اللہ۔ پھر ہم آسمان کی جانب سے پانی اتارتے ہیں، پھر ہم اسے تم ہی کو پلاتے ہیں، اور تم اسی کے خزانے رکھنے والے نہیں ہو۔ اللہ اللہ اللہ۔ اور بے شک ہم ہی جلاتے ہیں اور مارتے ہیں، اور ہم ہی سب کے وارث و مالک ہیں، اور بے شک ہم ان کو بھی جانتے ہیں جو تم سے پہلے گزر چکے، اور بے شک ہم بعد میں آنے والوں کو بھی جانتے ہیں، اور بے شک آپ کا رب ہی تو انہیں روز قیامت جمع فرمائے گا، بے شک وہ بڑی حکمت والا خوب جاننے والا ہے۔ اور بے شک ہم نے انسان کی کیمیائی تخلیق ایسے خشک بجنے والے گارے سے کی جو پہلے سن رسیدہ دھوپ اور دیگر طبعاتی اور کیمیائی اثرات کے باعث تغیر پذیر ہو کر سیاہ بودار ہو چکا تھا۔ اللہ، انسان کی اوقات دیکھ لیں، کچھ بھی نہیں ہے، مٹی وچوں آیا ہے تو مٹی وچ جانا ہے، مٹی ہے۔